नाज़रीन, पाकिस्तान की सरहदों और पाकिस्तान की आसमान वाली सरहदों के तहफ़्फ़ुज़ का मामला हमारे सामने है। सॉवरेनिटी जो है वो आप शेयर नहीं करते। अगर मुल्क सॉवरन है तो मुकम्मल तौर पर सॉवरन है। हाँ, अगर कोई ये मुल्क चाहे कि उसकी सॉवरेनिटी के मसाइल को हल करने के लिए उसको मदद दरकार है तो बाकायदा आप मदद तलब कर सकते हैं। वो मदद जो तलब ना की जाए उसकी ज़रूरत नहीं होती। पाकिस्तान के ऊपर ड्रोन हमले हो रहे हैं। ज़रा फ़खर का खेल के पास चलते हैं, पेशावर। फ़खर, एक तो कैजुअलिटीज़ के बारे में भी बड़ी बात होती है कि कोलैटरल डैमेज जिसको एक खाम खा एक यूफेमिज्म है, यानी मुबहम अंदाज से बयान किया जाता है। मेरे पास जो स्टैटिस्टिक्स सामने हैं मुझे वो कुछ मुस्तनद लगते नहीं हैं। यानी ये नहीं हो सकता कि मसलन 2009 के अंदर जो सिविलियन कैजुअलिटीज़ हैं ड्रोन अटैक्स के अंदर वो सिर्फ 43 हों, जबकि जो तालिबान जिनके बारे में बताया जाता है वो 463 हो। तो ये सिविलियन कैजुअलिटीज़ के बारे में हमें किस तरह पता चलता है इन एरिया से? फ़खर, बिल्कुल ये इंतहाई अहम सवाल है। वॉर ऑन टेरर के फ़ौरन बाद जब ड्रोन अटैक की इब्तिदा हुई और इंटरनेशनल एजेंसीज और वहाँ से जो अमेरिका से जो रिपोर्ट्स आती थी कि आज इस हमले में नंबर 3 ऑफ अलकायदा, नंबर 2 मारे गए या नंबर 7 मारे गए, तो उस वक्त एक दलील हमें ये दी जाती थी कि ज़ाहिर है वही लोग मारने वाले हैं और उनको ये पता होगा, तभी तो लाखों रुपए खर्च करके एक ड्रोन स्ट्राइक करते हैं। कुछ उसमें से सही भी थी, लेकिन इसके बाद फिर जब हमने बच्चों की लाशें देखी, खवातीन की लाशें देखी, तो इसके बाद से हमने डाउट करना शुरू किया। और इसके बाद उन इलाकों में जब हमने सफ़र किया, या वाना, मीराम शाह, मीर अली, वहाँ से जो रिपोर्ट्स आती थी, जो लोग इन हमलों में ज़ख्मी होकर आते थे मीराम शाह डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल या पेशावर के प्राइवेट या पिंडी या कराची के हॉस्पिटल में जाते थे, तो उनसे जब हमारी बातचीत होती थी तो उसके बाद वो जो शवाहिद देते थे उसके मुताबिक इक्का दुक्का कहीं नाम का तालिब मर जाता था, बाकी साथ में जो फैमिलीज के मेंबरान थे वो ज़्यादातर हलाक होते थे। तलत इसमें एक अहम बात यह है कि जो वहाँ की जो ग्राउंड रियलिटी है उसके मुताबिक वो लोग कहते हैं कि जब तालिबान या जो अस्करियत पसंद है ये घर में जाते हैं, उनको कहते हैं मुजाहिदीन आए हैं, आप हमारे लिए खाना तैयार करें। अब जाहिर है एक ऐसी कुव्वत के सामने कि जिसके सामने खुद हमारी फोर्सेस, अमेरिकन फोर्सेस डिफेंसिव हैं, ऐसे में वहाँ का बेचारा एक मलिक या एक दुकानदार क्या इनकार करता है? वो इनके हुजरे में ठहर जाते हैं, उनकी खवातीन उनके लिए खाना तैयार करती है। इस दौरान ड्रोन स्ट्राइक होता है, ऐसे में भी कुछ मिलिटेंट्स मारे गए। लेकिन अब जो सिचुएशन है वो अक्रॉस द बॉर्डर, यानी खोस्त में जो इनके लोग हैं, पख्तिया पख्तीका में और इसके साथ साथ कुनून नूरिस्तान में इनका जो नेटवर्क है, ज्यादातर वो लोग गलत मतलब पर्सनल एनिमिटी के लिए गलत रिपोर्ट करते हैं, ग्राउंड इंटेलिजेंस फराहम करते हैं। और ऐसे में जब ड्रोन स्ट्राइक होता है, कोई ड्रोन अटैक जो है ग्राउंड इंटेलिजेंस के बगैर तो नहीं होता ना, तो वहां पे और जो लोग ग्राउंड पे नहीं है लेकिन अटैक करने वाले, तो वो तो जरा रिलाई करेंगे मुकामी लोगों के ऊपर, मकामी लोग न जाने किसकी तरफ इशारा कर दें। लेकिन तलत इसमें मैं रिपोर्टर में आपको अपनी ऑब्जर्वेशन बताता हूँ। 17 मार्च को जिस इलाके में ये जरगा हो रहा था, ये मदाखिल वजीर क्रोमाइट का पहाड़ था, एक बंदे ने वो पहाड़ एक दूसरे बंदे को, एक और सब ट्राइब को, मदाखिल सब ट्राइब के एक और बंदे को तकरीबन 8 करोड़ से ऊपर की रकम में दिया। लेकिन वो जो इलाकाई जो मुश्तरक का जायदाद अमलाक होती है उसके तहत उसी ट्राइब के बंदों ने कहा कि भाई ये तो ये अकेला ये पहाड़ नहीं बेच सकता क्रोमाइट का। इस हवाले से जरगा हो रहा था और इसमें इस ड्रोन स्ट्राइक के दौरान जिस जरगे में जो बहुत सारे लोग मौजूद थे, बच्चे भी थे, 8 के करीब जो पॉलिटिकल खासादार होते हैं वो भी मौजूद थे, और इसमें एक अहम जो फॉर्मर एजेंसी काउंसलर भी था और इस जरगे का सरबराह भी था, मदाखिल था मलिक दाऊद, मतलब परवेज मुशर्रफ दौर में वो एजेंसी काउंसलर था, एक काफी इनलाइटेंड बंदा था इस इलाके का, सब उसको जानते थे। वो इस जरगे में शहीद हुआ है ड्रोन स्ट्राइक के नतीजे में। लेकिन जो ग्राउंड लोग, जो वहां से जो आने वाले लोग हैं, गो के वो ये रिपोर्ट नहीं करते कि इसमें फला तालिब कमांडर हलाक हुए। जाहिर बात है वो तो कहेंगे कि सारे मासूम और बेगुनाह थे, लेकिन शेर अब्बास नामी जो मंजरखील ट्राइब का एक मामूली सा 27-28 साल कमांडर था, वो चूंकि ये मदाखिल एरिया है, फिर कुछ लोगों ने इसको बताया कि जी ये तो हाफिज गुल बहादुर के साथी थे और ये थे। हाफिज गुल बहादुर का और इस जरगे का इतनी ही चीज मुश्तरक है कि हाफिज गुल बहादुर भी मदाखिल है और ये जरगा भी मदाखिल ट्राइब्स का था। लेकिन अच्छा, तो इसका मतलब है कि जो वहां से मालूमात आ रही हैं जो वेस्ट कोट करता है वो ऑथेंटिक नहीं है, और ऐन मुमकिन है कि वहां पर बहुत कुछ और हो रहा हो। जरा इसके ऊपर आइएगा नूर आलम साहब, ये जो पहले जिक्र कर रहे थे कि ये वो अबहाम है, ये दूर करने की जरूरत है। अगर आप ड्रोन को कंट्रोल नहीं भी कर सकते, ये इलाके तो हमारे अपने हैं ना, हमें इससे मालूमात के हसूल के लिए ये तो बता दें कि कौन मारा जा रहा है, कितने मारे जा रहे हैं, वो भी मालूमात हमारे पास नहीं। मैंने आपको तलत साहब बाकायदा बताया कि हमारी बहनें और बच्चे इसमें शहीद हो रहे हैं, तो
میرے خیال میں اس سے معلومات کا پتہ چلتا ہے کہ ہمیں ہے یا نہیں ہے. میں نے اور اسی لیے جب یہ ویڈیو فوٹیج یہ تو اوپر سے بتا دیتے ہیں, یہ جو ڈرون اٹیکس بتا دیتے ہیں کہ یہ ہم نے فلانے کو مارا, گاڑی کو ایک تیز چلا رہے تھے, وہ یہ پتہ نہیں کس کی بتاتے ہیں. لیکن اکثر ہمارے جتنے بھی پختون ہیں وہ سارے شہید کیے جا رہے ہیں اور ان کو ایک لیبل نیشنل کیا اسمبلی گیا کے ہے. اندر نور عالم صاحب, نیشنل اسمبلی کے اندر کیا کبھی کسی کمیٹی کے سامنے کوئی مستند ڈیٹا ایسا پریزنٹ ہوا؟ کیا وفاقی کابینہ کی طرف سے کوئی رپورٹ جاری کی گئی؟ کیا منسٹری آف انٹیریئر نے یا ایوان صدر نے جو فاٹا کے ساتھ براہ راست ڈیل کرتے ہیں یا گورنر خیبر پختونخوا نے کوئی ایسی چیز جاری کی جس میں کہا جی دیکھیں یہ ہمارا 1000 یا 500 یا 2000 پاکستانی مارے گئے, اس کا ذرا حساب دیں؟ ایسا تو کوئی ڈیٹا کبھی سامنے نہیں آیا. یہ تو ایک عمومی بات کر دی نا کہ کیجوالٹیز تو نہیں ہے, یہ تو کوئی بھی ڈیٹا نہیں ہے معذرت کے ساتھ. لیکن جہاں تک بات یہ ہے, میں نے تو آپ کو بتایا کہ ابھی ہم لوگوں نے جو سوچا ہے کہ یہ ایسے ہونا چاہیے کہ باقاعدہ امریکنز اور نیٹو فورسز کو یہ بتا دینا چاہیے کہ اگر آپ ڈرون اٹیکس بند نہیں کریں گے وی ول کٹ یور سپلائز. تو کیوں نہیں کرتے؟ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ ہم سب کو تو آپ دھرنے میں پھر حصہ ڈالیں نا. درنا دیکھیں, میں یہ تحریک انصاف جو ہے یہ کوئی پارٹی نہیں ہے اور نہ ان کا کوئی ماسز میں کچھ چیز ہے. پلیز آپ ان کے ساتھ آپ کی ہے نا. ہاں شکر الحمدللہ. تو آپ دھرنے میں حصہ ڈالیں اور ان کے دھرنے کو مزید میں ان کی مجھے ضرورت اس لیے نہیں ہے کہ میں وہاں پہ قومی اسمبلی میں بیٹھا ہوں, میں آواز اٹھاتا ہوں اور میں نے اٹھائی ہے, میں اپنی ڈیوٹی فلفل کر رہا ہوں. مجھے عمران خان کی وہ تو دیکھیں ابھی تو آپ کہہ رہے تھے قومی معاملہ سب کو اکٹھا ہونا چاہیے, لیکن میں عمران خان کی تو آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کا وہ, میں کہہ رہا ہوں کہ وہ آئے بیٹھے, کون سا راستہ ان کے ساتھ, کون سا راستہ درنا راستہ ہے آپ کو؟ طلعت صاحب آپ مجھے بتائیں کیا درنے سے ڈرون سٹرائک روک سکتے ہیں؟ Before going to Ismail, let me اچھا ٹھیک ہے, یہ is a fair question کہ دھرنا آپ نے کر لیا, خبر بن گئی, کیمرے اس کے اوپر آگے, then what? کیا ہو؟ نہیں دیکھیں, ایک لارجر پکچر ہے جو آپ کے سامنے ہے. جب سے یہ پاکستان کی سوورینٹی انہوں نے آؤٹ سورس کر دی, حوالے کر دی. دیکھیں اس کا ایک اور سیاسی پہلو میں ان کے ابھی جواب دیتا ہوں اور بڑے تحمل سے دوں گا. دیکھیں جس ملک میں جو فاٹا کے لوگ ہیں, فرنٹیئر کے ہمارے جو خیبر پختونخوا میں ہیں, آپ نے ان کو ڈرون کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیا. اگر آپ کو یاد ہو کہ 65 کی جنگ میں جو ایسٹ پاکستان میں بنگالیز میں سینس آف انسیکیورٹی آئی تھی, وہ اس واسطے آئی تھی کہ آپ نے تمام اپنی فورسز ویسٹ پاکستان میں رکھی تھی اینڈ بنگالیوں کو آپ نے انڈیا کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیا. انہوں نے کہا ہم پاکستانی ہیں, ہماری حفاظت کون کرے گا؟ دیکھیے یہ ایک بڑا بنیادی سوال ہے کہ انٹرنیشنل قوانین کی خلاف ورزی ہو رہی ہے. یعنی یو این کا جو ریپرزینٹیو وہ کہتا ہے کہ یہ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ ہے. آپ کے آئین کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں. یہ آپ کے آئین میں ہے کہ آپ نے اپنے شہریوں کو تحفظ دینا ہے. ایک بندہ بھی کولیٹرل, یہ کولیٹرل کا جو لفظ ہے یہ انتہائی گرا ہوا لفظ ہے, یہ انتہائی واحد لفظ ہے کہ انسانی قیمت کو کولیٹرل, ایک انسان بھی اگر, ایک پاکستانی بھی اگر اس کی حکومت تحفظ نہیں کر سکتی تو اپنی بنیادی فرائض میں ناکام ہو رہی ہے. اب میں آتا ہوں ان کے جواب میں کہ عمران خان اور تحریک انصاف. دیکھیں تحریک انصاف ہم نے الیکشن کا بائیکاٹ کیا, ہم اس سسٹم کے اندر نہیں بیٹھے ہوئے, ہمارے ہاتھ میں پالیسی نہیں ہے. ہم نے ان کو بارہا کہا کہ یہ پاکستان کو تباہ کر رہی ہے یہ وار آن ٹیرر کی جو پالیسی ہے, اور جو آپ نے امریکیوں کو کھلی چھٹی دی ہوئی ہے ڈرون حملوں کے ذریعے, اور ان کی ایک اپنی پالیسی ہے جسے کنٹرول کیوس کی پالیسی کہتے ہیں کہ پاکستان کو جوں یہ وار آن ٹیرر بڑھتی گئی پاکستان ان کے رحم و کرم پہ بڑھتا گیا, پاکستان کی انٹرنل سیکیورٹی کمپرومائز ہوگی, ہماری اکانومی تباہ ہوگی. اچھا اب ہم لوگ ایک سیاسی پارٹی ہے, اب ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ عملی طور, ہم نے ان کو 1 مہینے کی وارننگ دی کہ آپ 1 مہینے میں عملی طور پہ ڈرون حملے بند کرائیں امریکہ سے. اور میں یہ آپ کو اپنی تمام اس کے ساتھ وثوق کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ اگر حکومت سنجیدہ ہے, سنسیئر ہے, تو یہ امریکہ کا مجال نہیں ہے کہ پاکستان کی سوورینٹی کو وائلیٹ کرے. اس کے باوجود نہیں ہوا. اب ہم سمبولک 2 دن کے لیے ان کی نیٹو سپلائی لائن چوک کریں گے, اس کے بعد پھر انتظار کریں گے. نہیں ہوا ہم عملی طور پہ اس کے اندر زیادہ ہے نہیں, ہم عملی طور پہ اس کے بعد پھر انڈیفینٹ بلاکیج کریں گے. Let me go to اسماعیل, لیکن before I do that میں بریک لیتا ہوں. ناظرین اسماعیل خان صاحب سے سوال کریں گے کہ ڈرون کے حملے تو ہو رہے ہیں, سپر پاور کر رہی ہے حکومت وقت جو ہے وہ کیا کرے, کیا اس طریقے سے ڈرون حملے بند ہوں گے نہیں؟ اسماعیل نے 2-3 بڑی اہم باتیں کی تھیں کہ شاید ہم خود بھی ابہام کچھ رکھنا چاہتے ہیں. اسٹے ٹیونڈ, بریک کے بعد واپس آتے ہیں.